अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं वीकेंड शाइन विद एनिशा। कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक? मैं भी बिल्कुल ठीक हूं और मेरी दुआ है आप हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें, खुश रहें, आबाद रहें। और मेरा शो जिसका नाम है वीकेंड शाइन विद एनिशा, और एनिशा तो आपके साथ ही होगी। आज है जी संडे, और संडे इतवार का दिन। इतवार के दिन आपको जैसा कि पता है कि छुट्टी का दिन होता है, सब लोग घर होते हैं। और जो है अब तो मुझे ऐसा लगता है कि अब लोगों की ये रूटीन है। पहले ये होता था कि आप छुट्टी वाले दिन देर से उठते थे, और जो है एक नींद का वो जो होता है ना कि पूरे हफ्ते की नींद आपकी पूरी नहीं होती, तो फिर आप संडे वाले दिन देर से उठते। पर अब कुछ सिलसिला इस तरह से है, जो पिछले दिनों आपको पता है कि लॉकडाउन का सिलसिला चल रहा था। 6 बजे सारी मार्केट्स वगैरह बंद है और आप टाइम से अपने घर आएँ और टाइम से सो सकते हैं, तो नींद सब लोगों की पूरी होती है। और इतवार वाले दिन लोग जाग रहे होते हैं और हमारा शो देखते थे। यकीनन आप हमारा शो अभी भी देख रहे होंगे। अच्छा जी, आपके टीवी स्क्रीन्स पे हमारे जो है फ़ोन नंबर आ रहे हैं। आप अगर हमारे शो में लाइव कॉल करना चाहते हैं, लाइव कॉल करके आप हमसे बात करना चाहते हैं, हमारे गेस्ट जो आते हैं उनसे बात करना चाहते हैं, कोई सवाल करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं हम अपने शो को और बेहतर बनाएं, उसके लिए भी आप हमें कॉल करके हमसे बात कर सकते हैं। और साथ साथ मैं आपको बताती चलूँ कि आज हमारे शो पे हमारे साथ कौन मौजूद है वो मैं आपको बताऊंगी, उनका पैकेज की तरफ भी जाएंगे। पर सबसे पहले मैं एक चीज़ बताऊंगी। कहते हैं ना, ज़िंदगी के बहुत ज़्यादा मसले होते हैं। जब आप ज़िंदगी जी रहे हैं और लाइफ में हैं, तो आप बीमार भी होते हैं, परेशान भी होते हैं। कुछ बीमारियां ऐसी होती हैं जिनका हल हमें पता नहीं चलता कि हम आया किस डॉक्टर के पास जाएं, इसका इलाज क्या होगा, या हम यहाँ से इलाज करवा रहे हैं, ये इलाज बिल्कुल ठीक है या नहीं है। बाज़ दफ़ा हमें बहुत सारी चीज़ें समझ नहीं आ रही होती और हम सोचते हैं कि हमें क्या करना चाहिए। तो आज का हमने सोचा, बहुत सोच के हमने सोचा कि क्या आज का पहला सेगमेंट हमारा होना चाहिए। आज सुबह सुबह इतवार के दिन हमें क्या ऐसा करना चाहिए, तो हमने सोचा कि एक ऐसी शख्सियत को हम अपने पास बुलाएं, अपने शो पे बुलाएं। और ये बहुत मेरे लिए तो बहुत ज़्यादा जो है खुशी की बात है कि आज वो मेरे शो पे आए हैं और वो 1 घंटा मेरे साथ, हमारे साथ, आपके साथ लाइव होंगे। और हमारे जो मसाइल होते हैं, जो हमारी बॉडी में क्या मसाइल हैं, कौन सी बीमारी है, किसी भी बीमारी के हवाले से अगर आप कॉल करना चाहें, कॉल करके उनसे पूछना चाहें, अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपको समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं, तो आप कॉल करके पूछ सकते हैं। हमारे साथ कौन शख्सियत है, वो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। सबसे पहले मैं आपको उनके पैकेज की तरफ लेके जाऊंगी, फिर मैं आपकी उनसे मुलाकात करवाऊंगी और बाकी जो फिर डिटेल में बात है वो उनसे करूंगी। तो आज का शो बहुत मज़ेदार होने वाला है, आपने बिल्कुल मिस नहीं करना। और हमारा शो इसी तरह देखते रहना है और आपने हमारे साथ इसी तरह जुड़े रहना है। तो जाते हैं हम पैकेज की तरफ। प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद A.N. अस्करी का मुख्तसर खानदानी तारीखी पस मंजर। तिब्ब नबवी के मैदान में 11 पुश्तों से इल्मी और अदबी, सहाफती और इंसानी खिदमत सर अंजाम देने वाले दुनिया तिब के तारीखी खानदान का तारुफ पेश खिदमत है। मसीहुल हिंद यानी हिंदुस्तान का मसीहा, जिन्होंने मलका बरतानिया विक्टोरिया और इनके वालिद जॉर्ज हश्तम का इलाज उनकी दावत पर लंदन बिकिंगम पैलेस में किया। आप प्रोफेसर डॉक्टर हकीम अस्करी मसीह उल हिंद जनाब हकीम सैयद महमूद अली शाह देहलवी के पड़पोते हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान की 7 रियासतों सल्तनत उस्मानिया, हैदराबाद दक्कन, मालेरा कोटला, रामपुर स्टेट, लोहार स्टेट, सिंध की खैरपुर मेरस, खैरपुर स्टेट, सहारनपुर और जूनागढ़ स्टेट के शाही तबीब, जिनका खिताब था हाजी कुल हिंद यानी तबी स्कॉलर ऑफ इंडिया, हकीम सैयद जफरयाब अली शाह देहलवी के पोते तबीब शाही हमायदीन सल्तनत, ईरान, अफगानिस्तान, उर्दन, पाक और हिंद के मुमताज शख्सियात के मुआलिज तबीबुल असर हकीम सैयद जफर अस्करी के फर्जंद वालिय रियासत नवाब जूनागढ़ के शाही मुआलिज, अमेरिकन क्वालिफाइड मुआलिज, चाइनीज, अरबी, इंडियन होम्योपैथ, नेचुरोपैथिक, आयुर्वेदिक, यूनानी और तिब्ब नबवी जदीद व कदीम तरीके इलाज के माहिर प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद अस्करी क़याम पाकिस्तान से कबल हिंदुस्तान में जद्दोजहद आज़ादी की सबसे बड़ी जमात खाकसार तहरीक, जिसके बानी मुजाहिद आज़म हजरत अल्लामा इनायतुल्लाह खान मशरकी थे, जिनकी क़यादत में अंग्रेज़ों से हुसूल आज़ादी की मज़ाहमती जंग मुसल्लह हुक्मरानों के खिलाफ बेलचों से लड़ी और जीती। आज़ादी की इस जद्दोजहद में शहादतें, कुर्बानियाँ और इंसानी खिदमात सर अंजाम देने वाली अल्लाह के सिपाहियों की
واحد جماعت خاکسار تحریک جس نے انگریزوں کو ہندوستان چھوڑ کر بھاگ جانے پر مجبور کر دیا. خاکسار تحریک پاکستان کے موجودہ قائد ممتاز شاعر ادیب و صحافی انسانی خدمات پر مامور پروفیسر ڈاکٹر حکیم سید عسکری. جی ناظرین، آپ نے پیکج دیکھا ہوگا تو آپ کو کافی حد تک سمجھ آ چکا ہوگا. آج ہمارے ساتھ ہمارے پاس اس شو پہ شخصیت جو موجود ہیں، آج ہم ان سے بات کریں گے. کچھ سوالات ہیں میرے بھی، کچھ میں بھی ان سے جاننا چاہوں گی، اور اگر آپ بھی ان سے جاننا چاہتے ہیں، آپ کا بھی کوئی مسئلہ ہے اور آپ کو سمجھ نہیں آ رہا کہ اس کا حل کیا ہوگا اور آیا ہمیں کرنا کیا چاہیے اور کس سمت میں جانا چاہیے، تو آپ ہمیں لائیو کال کر سکتے ہیں. لائیو کال کرنے کے لیے آپ کی ٹی وی اسکرینس پہ ہمارے فون نمبر ہیں، تو میں ان کو ویلکم کرتی ہوں اپنے شو پہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر حکیم عسکری صاحب. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام کیسے ورحمۃ ہیں اللہ آپ؟ وبرکاتہ. اللہ کی رحمت ہے، کرم ہے. اچھا جی، سب سے پہلا میرا سوال، جو شو سٹارٹ ہوتے ہی میں سوچ رہی ہوں کہ سوال کر لوں آپ سے کہ یہ مسئلہ جو ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور یہ مسئلہ مجھے لگتا ہے کہ ہر لڑکی کا مسئلہ ہے کہ عموماً ویسے لڑکیوں کے تو مسائل بہت زیادہ ہیں، پر ہارمونز کی جو پرابلم ہوتا ہے جس کی وجہ سے اکثر لوگوں کا کہتے ہیں اسکن کا بھی پرابلم ہو جاتا ہے، ویٹ بھی بڑھ جاتا ہے، اور بھی کافی ساری چیزیں ہوتی ہوں گی جو جی جی آپ ہمیں بہت اچھے طریقے سے بتا سکتے ہیں. تو ان چیزوں سے کس طرح بچا جائے، کیا ہمیں کرنا چاہیے؟ اور میں دیکھنے والوں کو بھی یہی کہوں گی کہ اگر آپ کے ساتھ کچھ ایسے پرابلم چل رہے ہیں جو کیونکہ اچھا ہوتا کیا ہے کہ عورتوں کے مسائل لائیو آ کے لوگ اسکرین پہ ڈسکس کرتے ہوئے تھوڑا سا وہ کرتے، پر ہمارے شو کا یہ تھا کہ ہمیں اس چیز پہ ضرور بات کرنی چاہیے، کیونکہ بہت زیادہ عورتیں ایسی بھی ہیں جو گھر سے نہیں نکلتی، وہ ڈاکٹرز کے پاس نہیں جاتی شرم سے کہ ہم کس طرح سے یہ مسئلہ ڈسکس کریں گے، ہم کس طرح سے بات کریں گے. تو میں نے بالکل سوچا بالکل. کہ آج ہم اپنا لائیو جی شو میں یہ کرتے ہیں، اور کال نمبر بھی آ رہا ہے، آپ ہمیں کال کر کے حکیم صاحب سے پوچھ بھی سکتے ہیں. جی حکیم صاحب. جی سب سے پہلے تو بڑا یہ اہم موضوع ہے، ہمارے ملک کا نہیں بلکہ بین الاقوامی مسئلہ ہے. لیکن چونکہ ہمارے ملک کی خواتین شرم و حیا کی وجہ سے، جیسے آپ نے کہا کہ وہ ڈاکٹر سے نہیں ڈسکس کرتی، یہاں تک کہ بعض معاملات میں بچیاں اپنی ماؤں سے بہنوں سے نہیں اس بات کو ڈسکس کرتی، سہیلیوں سے بھی بتاتے ہوئے وہ شرماتی ہیں کہ ان کو کچھ پی سی اوز کی پرابلم ہے، یعنی ایام ماہواری کی خرابی، جس کا انشاء اللہ تعالیٰ نے ایک قدرتی نظام رکھا ہے. اور وہ نظام اگر اس میں خرابی پیدا ہو جائے اور وہ فاسد مادہ جو کہ ایک پورے روٹین کے ساتھ منتھلی نکلنا ہوتا ہے، سسٹم بنا ہوا ہوتا ہے، اس میں رکاوٹ بن جاتی ہے، تو اس کے بہت سارے مسائل جو ہیں وہ بچیوں کو فیس کرنا پڑتے ہیں. اور اگر ابتدائی دور میں یہ معاملات جو ہیں سالو کر لیے جائیں، حل کر لیے جائیں اور اچھے معالج سے رجوع کر لیا جائے، تو یہ ازدواجی معاملات میں شادی کے بعد جو ہے مسائل اس کے نہیں پیدا ہوتے. ورنہ بڑے گمبھیر معاملات میں، ازدواجی معاملات میں ان کو فیس کرنا پڑتے ہیں. کیونکہ حسن جو ہے وہ ایک عورت کا زیور بھی ہے، خوبصورتی بھی ہے، اور عورت کو اس حسن کے بغیر جو ہے اگر اس کے اندر وہ ایسی کیفیت ہوں تو اس کے چہرے پر بال بھی آ جاتے ہیں، جسے اور رواں نکلتا ہے، بہت زیادہ سیاہی مائل ہو جاتا ہے چہرہ، آنکھوں کے گرد حلقے پڑ جاتے ہیں، چہرے پر فریشنس ختم ہو جاتی ہے، اور پھر مزاج میں بھی وہ نرماہٹ اور وہ لہجے میں نہیں پیدا ہوتی نسوانیت کہ جو اس کی ضرورت ہوتی ہے. یہاں تک کہ اسے بخار سا محسوس ہوتا ہے، چڑچڑا پن بھی آ جاتا ہے. ایگزیکٹلی بلڈ پریشر ہائی ہونا، ہارٹ بیٹ بہت تیز ہو جاتی ہے، قبض ہو جاتی ہے، اور اسی طرح سینے میں جلن وغیرہ، نظام ہضم کی خرابی، یہ کیفیت پیدا ہوتی ہے. اچھا حکیم صاحب، میں آپ سے اچھا لائیو کال ہے، میں کال لے لیتی ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہی ہیں؟ میں فاطمہ بات کر رہی ہوں کراچی سے. جی فاطمہ، کیا کہیں گی؟ ہاں حکیم صاحب سے مجھے بات کرنی ہے کہ یہ میرے جو کمزوری بہت ہے، کھانا پینا جو کچھ بھی ہے سب کچھ ہے، لیکن اس کے باوجود کمزوری رہتی ہے، ٹانگوں میں جیسے بونٹے آتے ہیں. اور اب تو کم از کم یہ جو کورونا جب سے میرے پیروں کے تلووں میں، انگلیوں میں نیچے وہ رہتی ہے، جیسے کھلبلی سی مچی ہوئی ہے، کچھ